ফলে দুই দফা পতাকা বৈঠকের পরেও एक माहौल बनाया जा रहा है and this is all sponsored by Pakistan. Two nations tensions have been reported at India-Bangladesh border. नाजरीन, ISI और पाक फौज ने खड़ा कर दिया है। पाकिस्तान ने भारत की मोदी सरकार को चारे शाने चित करते हुए उन्हें उसी जुबान में जवाब दिया है जो चांकिया के चेलों को समझ आती है। अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में बेअमनी फैलाने और वतन अजीज का अमन तार तार करने वाले भारत को लेने के देने पड़ गए हैं। मोदी सरकार की प्लानिंग थी कि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों को इस्तेमाल करते हुए पाक अफगान सरहदी इलाकों पर इन अमन दुश्मनों का कब्जा करवा देंगे। इस मकसद के लिए भारतीय खुफिया एजेंसी रा की जानिब से फितना खवारिज या TTP के दहशतगर्दों की भारी फंडिंग की जा रही थी, लेकिन मोदी सरकार को लेने के देने पड़ गए हैं, क्योंकि एक तरफ अफगानिस्तान को वाखान की पट्टी से हाथ धोने पड़े हैं और दूसरी जानिब ISI ने ऐसा स्मार्ट गेम खेला कि भारत को अपने 5 किलोमीटर के इलाके से हाथ धोना पड़ गए। किस्सा कुछ यूं है कि अफगानिस्तान के बाद बांग्लादेश में हसीना वाजद के दौर में की जाने वाली अरबों डॉलर की भारतीय सरमायाकारी भी डूब गई है। हसीना वाजद के फरार के बाद बांग्लादेश की नई अबूरी हुकूमत ने न सिर्फ मुल्क से भारत के असर रसूख का खात्मा कर दिया है, बल्कि अब सरहदों पर भी बांग्लादेश और भारतीय फौजियों के दरमियान शुरू होने वाली कशीदगी बाकायदा जंग की सूरत इख्तियार कर चुकी है। ताज़ा तरीन खबर ये है कि बांग्लादेश ने भारत के 5 किलोमीटर के करीब इलाके पर कब्जा कर लिया है। बंगला फौजियों की जानिब से भारत के इलाके पर कब्जे के बाद इंडियन मीडिया का वावेला और रोना पीटना देखने से ताल्लुक रखता है। भारतीय एंकर्स ने टीवी पर लाइव नशरियात में शाम गरीबा बर्पा कर रखी है। इस सारे मामले को ISI के साथ नथी किया जा रहा था। बांग्लादेश की साबिक वजीर आजम शेख हसीना वाजद ने भी यही गलती की थी। उन्होंने एहतजाज करने वाले तलबा को रजाकार करार दे दिया था। इसके बाद रजाकार का लफ्ज बांग्लादेश में फख्र की अलामत बन गया था। आखिर भारत और बांग्लादेश में क्या इख्तिलाफात है, क्यों दोनों मुल्कों में कशीदगी बढ़ गई है, इस सारे मामले में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। लेकिन इससे पहले कुछ जिक्र करेंगे हमसाया मुल्क अफगानिस्तान का। पाकिस्तान की एक तरफ तो बांग्लादेश से कुर्बत बढ़ रही है, वहीं अफगानिस्तान से दूरियां और नफरत बढ़ रही हैं। अफगान हुकूमत ने खुलम खुला कलअदम TTP की हिमायत करना शुरू कर दी है। तालिबान की आदत ने पाकिस्तान की मुखालफत में भारत से भी दोस्ती की पींगे बढ़ाना शुरू कर दी हैं। लेकिन उन्हें इस बात का इदराक और अंदाजा होना चाहिए कि माजी में हामिद करजई और अशरफ गनी ने भी यही हरकत की थी, लेकिन आखिर में उन्हें खुद नुकसान उठाना पड़ा। अब भारत एक बार फिर अफगानिस्तान को सरमायाकारी का लालच देकर वहां से पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयां करने की मंसूबाबंदी कर रहा है। अफगानिस्तान की हुकूमत ने पाकिस्तान के तमाम तर एहसान और कुर्बानियां फरामोश कर दी हैं और पूरी तरह भारत की गोद में बैठने की तैयारी कर ली है। पाकिस्तान में गुज़श्ता रोज लड़कियों की तालीम से मुतल्लिक एक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें अफगान हुकूमत को भी दावत दी गई थी। लेकिन दावत के बावजूद अफगानिस्तान के वजीर तालीम ने शिरकत की न कोई वफद भेजा। पाकिस्तान की मेजबानी में होने वाली इस कॉन्फ्रेंस में नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई समेत तालीमी अमूर के माहिरीन ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम हुकूमत पाकिस्तान और मुस्लिम वर्ल्ड लीग के इश्तराक से किया गया, जिसमें 45 से ज़ायद ममालिक की नुमाइंदगी करने वाले 140 से ज्यादा मंदूबीन ने शिरकत की। लेकिन इंतहाई अफसोसनाक बल्कि शर्मनाक बात यह है कि पाकिस्तान के हमसाया मुल्क अफगानिस्तान ने इस कॉन्फ्रेंस का बाइकाट किया। पाकिस्तान के वजीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बताया कि हुकूमती सतह पर बाज़ाब्ता तौर पर अफगानिस्तान को दावत दी गई थी, लेकिन काबिल इंतजामिया ने हमारी दावत को ठुकरा दिया और इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की। तालिबान हुकूमत ने तो कॉन्फ्रेंस में शिरकत न करने या बाइकाट की वजह नहीं बताई। अलबत्ता साबिक अमरीकी नुमाइंदा खसूसी बराए अफगानिस्तान ज़ल्मे खलीलजाद ने पाकिस्तान में होने वाली इस कॉन्फ्रेंस पर तबसरा करते हुए कहा, ये कॉन्फ्रेंस अफगानिस्तान को निशाना बनाने और तालिबान रहनुमाओं को शर्मिंदा करने के लिए है। उनका कहना था, पाकिस्तान में कॉन्फ्रेंस अफगान ख्वातीन के लिए मुखलिसाना नहीं बल्कि तालिबान के साथ जारी तनाज़े के दौरान एक प्रोपेगेंडा है। सारी दुनिया जानती है कि ज़ल्मे खलीलजाद इंतहाई मुतअस्सब अफगान है जो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे का कोई हाथ मौके से जाने नहीं देते। माजी में भी वो पाकिस्तान के खिलाफ किए जाने वाले जहरीले प्रोपेगेंडे में पेश रहे। दोस्तों, भारत ने अफगानिस्तान में अपने पंजे गाड़ने के लिए हाथ पैर मारने शुरू कर दिए हैं। साल 2021 में काबुल से अशरफ गनी हुकूमत के फरार के बाद हिंदुस्तान का बोरिया बिस्तर गोल हो गया था। तालिबान ने भी बरसर इक़्तिदार आने के बाद इंडिया को खास घास नहीं डाली थी, लेकिन अब एक बार फिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान में कशीदगी को मद्देनजर रखते हुए भारत सरकार ने
افغان طالبان کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا ہے۔ چانکیا کے چیلے روایتی فارمولے بغل میں چھری اور رام رام پر عمل کرتے ہوئے اسی دوستی کے بہانے وہاں بیٹھ کر پاکستان کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ وکرام مسری اور قائم مقام طالبان وزیر خارجہ امیر خان متقی کے درمیان پچھلے ہفتے دبئی میں ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد گزشتہ روز طالبان حکومت کی وزارت خارجہ نے بیان جاری کیا جس میں انہوں نے بھارت کو خطے کا اہم ملک اور معاشی شراکت دار قرار دیا۔ اگست 2021 میں افغانستان کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد طالبان حکومت اور نئی دلی کے درمیان یہ اعلیٰ سطح پر ہونے والے پہلے مذاکرات تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ افغانستان اور ہندوستان کے درمیان دوستی کی یہ پینگیں کہاں تک چلتی ہیں، کب تک ان کا یہ رومانس قائم رہتا ہے۔ ویسے افغانوں کی سائیکی سمجھنے کے لیے سابق صدر حامد کرزئی کا جملہ کافی ہے، جنہوں نے ایک پاکستانی جرنیل سے کہا تھا کہ آپ افغانوں کو خرید نہیں سکتے، البتہ انہیں کرائے پر ضرور حاصل کر سکتے ہیں۔ اس وقت پاکستان دشمنی میں بھارت افغانوں سے دوستی تو بڑھا رہے ہیں، لیکن یہ بات مودی سرکار کے پیش نظر رہنی چاہیے کہ وہ افغان کو خرید نہیں سکتے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں وہ جلد از جلد دور ہو جائیں گی، لیکن بھارت کو پھر منہ کی کھانی پڑے گی۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان بڑھتی کشیدگی کا۔ دونوں ملکوں کے تعلقات اس وقت پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ چکے ہیں۔ بنگلہ دیش کا الزام ہے کہ بھارت سرحد پر 5 مقامات پر خاردار تاروں کی باڑ لگانے کی کوشش کر رہا ہے، جو دو طرفہ سرحدی معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ وہاں بنگلہ دیشی سیکورٹی فورسز نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے نہ صرف بھارت کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا، بلکہ بھارت کے 5 کلومیٹر کے علاقے پر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ بنگلہ فورسز کے اس ایکشن کے بعد بھارت میں کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ انڈین میڈیا نے رونا پیٹنا مچا رکھا ہے اور بنگلہ دیشی فورسز کے اس اقدام کے پیچھے انہیں ISI اور پاکستان کی سازش دکھائی دینے لگی ہے۔ بھارت کے نام نہاد دفاعی تجزیہ کار مودی سرکار پر گرج اور برس رہے ہیں کہ انہوں نے اس قسم کی پالیسی اختیار کی کہ سارے انڈے صرف حسینہ واجد کی ٹوکری میں رکھ دیے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت بھارت اور مودی بنگلہ دیش میں نفرت کی علامت بن چکے ہیں۔ انڈین سرکار اپنے گریبان میں جھانکنے کی بجائے ملبہ پاکستان کے سر تھوپنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ بنگلہ دیش نے سرحدی حدود کی خلاف ورزی پر ڈھاکہ میں بھارتی ہائی کمشنر پرنے ورما کو وزارت خارجہ طلب کیا گیا۔ بنگلہ میڈیا کا دعویٰ ہے کہ بھارتی ہائی کمشنر تقریباً پونے گھنٹے تک وزارت خارجہ میں موجود رہے۔ بنگلہ دیشی حکام نے بھارتی اقدامات اور اشتعال انگیزی پر سخت احتجاج ریکارڈ کرایا۔ بھارتی ہائی کمشنر نے طلبی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ سرحد پر سیکیورٹی کے لیے خاردار تاروں کی باڑ لگانے کے سلسلے میں نئی دلی اور ڈھاکہ کے درمیان مفاہمت ہے اور دونوں ملکوں کی سرحدی فورسز یعنی انڈیا کی بارڈر سیکورٹی فورس اور بنگلہ دیش کی بارڈر گارڈ بنگلہ دیش یعنی BGB آپس میں مسلسل رابطے میں رہتے تھے۔ ہم نے تمام متنازع مقامات پر کام روک دیا۔ بنگلہ دیش کے مشیر برائے داخلی سیکیورٹی جہانگیر چودھری نے کہا، ہماری عوام اور بنگلہ دیش کے سرحدی گارڈز کی کوششوں نے بھارت کو خاردار تاروں کی باڑ سمیت تمام قسم کی سرگرمیوں سے رکنے پر مجبور کر دیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ بھارت ہماری 1 انچ زمین پر بھی قبضہ نہیں کر سکے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان شروع ہونے والی یہ کشیدگی کہاں تک جائے گی۔ بھارت سرکار اپنا قبلہ درست کرتی ہے یا ایسے ہی پاکستان پر الزام تراشی کر کے اپنا الو سیدھا کرتی رہتی ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔